मीडिया के दोस्तों की वसातत से अपने ILF पाकिस्तान, ILF इस्लामाबाद, ILF पिंडी और ILF KPK खसूसी तौर पे और ILF के पंजाब, मैं ये सिर्फ इतना अर्ज़ करूँ कि एक शॉर्ट कॉल पे कल इमरान खान साहब ने जब हमें कहा कि वकला जो हैं वो बाहर निकलेंगे इस आइन को बचाने के लिए, इस फेडरल कोड जो तरमीम के तहत बनाना चाहते हैं इसके ख़िलाफ़ वकला बाहर निकलेंगे। और उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कहा कि ये हमारे मुल्क में गैंग ऑफ थ्री जो हैं, जो एक्सटेंशन सीख करना चाहते हैं, उसके ऊपर हम हर हालत में एहतजाज करेंगे। आज पूरे पाकिस्तान से, बल्कि सिर्फ मैं समझता हूँ कि शॉर्ट नोटिस के ऊपर आज वकला की ये जमे गफ़ीर यहाँ पे मौजूद है। ये काले कोट की और पाकिस्तान के वकला की बका की जंग है और हम इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द पार्टी एफिलिएशन पूरे पाकिस्तान के वकला को दावत देते हैं कि आए अपनी नस्ल को बचा लें, आए इस काले कोट को बचा लें, आए इस मुल्क को बचा लें। हम मुल्क बचाने निकले हैं, हम आइन निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। हम आइन बचाने निकले हैं। और ये किस लिए? 3 वजूहात हैं। सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल इंसाफ का निज़ाम बनाने की कोशिश कर रही है जिसमें सुप्रीम कोर्ट की पावर्स को कर्टेल किया जा रहा है। इसके साथ साथ मुल्क के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर आम शहरियों को रखने के लिए इन्होंने आइन में तरमीम कर ली है जो कि छुपा के रखी है इन्होंने। इसी तरह से ये नून लीग की हुकूमत, पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लोग इन लोगों के साथ मिल के आइन के साथ खिलवाड़ करना चाहते हैं। हम आज सुप्रीम कोर्ट के सामने इस फोरम में कहते हैं कि ना तो इन 3 के गैंग को हम एक्सटेंशन लेने देंगे और ना ही हम इस मुल्क की तबाही होने देंगे। बाकायदा तौर पे अब मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सलमान अकबर राजा साहब मौजूद हैं, लतीफ़ खोसर साहब मौजूद हैं, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, बुखारी साहब, शादाब जाफरी साहब, शायब शाहीन साहब, सब के सब जो हैं ये मौजूद हैं। लेकिन मैं इनसे कहूँगा कि सिर्फ एक आधे मिनट की बात करेंगे। सबसे पहले शायब शाहीन साहब से कहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी इश्तियाक साहब ने मकासद आपको बता दिए हैं। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान के जो जमहूरियत का निज़ाम है उसको तमाशा और ड्रामा बना दिया गया है और उसके शेल्टर और प्रोटेक्टर सबसे बड़े वो 3 हैं। नंबर 1 काजी फाइसा, नंबर 2 चीफ इलेक्शन कमीशनर और उसके मेंबरान, नंबर 3 एस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े सरबराह। इन तीनों को अपनी एक्सटेंशन के लिए इस आइन को पांव तले रोंदना है और उस आइन की पामाली के लिए एक गैर आइनी तरामीम लाने की कोशिश हो रही है जिससे 25 करोड़ अवाम के हुकूक के ऊपर डाका डालने के मुतरादिफ है। नंबर 2, आज आइन और कानून की पामाली अपने उरूज पे है। आखिरी सहारा, उम्मीद और आसरा वो वाहिद फोरम है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। लोग इंसाफ की तवक्को रखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। अब ये आखिरी अटैक उसके ऊपर करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट को टूथलेस बना के उसको डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के लेवल पे लाना चाहते हैं ताकि सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर्स है वो ख़त्म हो जाए। जो 76 साल लगा के हमने इस मुल्क के आइन को और निज़ाम इंसाफ को दुरुस्त सिमत में चलाने की जो कोशिश की है, अब उसके ऊपर ये हमला करने जा रहे हैं और अपने लिए एक ऐसी कोर्ट बनाना चाह रहे हैं कि जहां अपनी मर्जी के फैसले कर सकें। और ये पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इक़दाम होगा जिसकी हम शदीद मुखालफत करते हैं। खोसा साहब, हाई कोर्ट के सामने वकला को रोका हुआ है। ये एक मीडिया की वसातत से हम बताना चाहते हैं, इस फस्तायत हुकूमत के अंदर आज काले कोर्ट को भी लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रोक लिया हुआ है। इस वक्त लेजेंड के बाहर भी वकला को रोका है। तुम खौफजदा हो, हम तुम्हारा खौफ तोड़ देंगे और हम इंशाल्लाह ये सारे बैरियर्स क्रॉस करेंगे। लतीफ खोसा साहब, मीडिया को भी रोका हुआ है, उसकी हम मजम्मत करते हैं। मीडिया को भी रोका हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर अली शाह साहब
سینئر پیونی جج ہم آپ کے ساتھ ہیں، جناب منیب اختر صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ قاضی فیض عیسیٰ کی فسطائیت نہیں چلے گی یہاں پر. اور یہ جس انداز سے یہ تنقید کی گئی ہے ایک خط کے ذریعے سے، یہ اتنی غیر مناسب اور غیر مہذب ہے کہ ایک سینئر ترین جج کو اس طرح سے جو ہے مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے، اور سینئر پیونی جج کو بھی ہے. ہم اس آزاد عدلیہ کے لیے پہلے بھی ہم نے خون دیا تھا، پہلے بھی ہم نے جانوں کا نذرانہ دیا تھا، آج بھی ہم آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. میں پاکستان کے ہر وکیل بلا تشخیص کے وہ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن کالے کوٹ کا وجود جو ہے خطرے میں ہے. اگر آزاد عدلیہ نہیں ہوتی ہے تو 25 کروڑ عوام کو انصاف بھی نہیں مل سکتا، اور پھر کالے کوٹ کے وجود بھی بے معنی ہو جاتا ہے. اس لیے میں سارے کالے کوٹ چاہے وہ کہیں بھی کسی بھی وہ پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، میں ان کو مدعو کرتا ہوں کہ خدا را آئیے اور پاکستان کو بچائیے، آئیے جمہوریت کو بچائیے، آئیے آئین کو بچائیے، کیونکہ آئین ہی ایک ایسا عمرانی معاہدہ ہے جو پاکستان کو متحد رکھ سکتا ہے. خاکم بدہن اگر آئین سے کھلواڑ کیا گیا تو پھر پاکستان بھی اللہ نہ کرے خطرے میں پڑ جاتا ہے. پاکستان کو بچائیں گے بھی ہم، پاکستان کو انشاءاللہ جمہوریت بھی ہم پٹڑی پر دیں گے، اور عدلیہ کے ساتھ ہم بلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ. علی بخاری صاحب جی ہمارے یہاں ایم این اے کے کینڈیڈیٹ ہیں، بلکہ حقیقی ایم این اے. جلدی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بڑی تفصیل سے کھوسا صاحب نے بھی بات کر دی ہے جی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی بات کریں گے. لیکن ایک بات تو بالکل یہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ سورج کو انگلی کے پیچھے چھپایا نہیں جا سکتا. قاضی صاحب کی جو فسطائیت ہے وہ سب دیکھ چکے ہیں، اور ان کی جو 25 کروڑ عوام کے دلوں میں عزت ہے وہ بھی سب نے دیکھ لی ہے. سو اب کسی ایکسٹینشن کا کوئی بندہ متحمل نہیں ہو سکتا. اور ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں، سپرمیسی آف لا کی بات کرتے ہیں. سپرمیسی آف لا، رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن نے پریویل کرنا ہے جی، اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. کالا کوٹ اپنی اور 25 کروڑ عوام کی لیگل جنگ ضرور لڑے گا انشاءاللہ. آدھے منٹ کی بات کمپلیٹ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پیپلز پارٹی کا یہ نیریٹو کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن دیا، ملک میں اپنا عوامی حقوق کی بات کی، ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. زرداری نے پیپلز پارٹی کو ویسے ختم کیا تھا، اور بلاول زرداری جو اس امینڈمنٹ کا چیمپئن بنا ہوا ہے وہ نظریاتی طور پہ بالکل زمین بوس کر دی ہے. بات رہی وکلا کی، دیکھیں وکلا نے ہمیشہ رول آف لا کے لیے بات کی ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کی ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ امینڈمنٹ پاس ہونے دیں ہم کسی بھی صورت میں. آخری چیز میں کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں عدلیہ نے ہمیشہ کہا ہے وی آر کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشن. جس طرح وکلا کی ذمہ داری آج اس وقت عدلیہ کی خود کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اس آئین کو تحفظ دینے کی. بہت شکریہ. میں صرف اتنا کہہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ جب بھی اس اسٹیٹ پہ کوئی مشکل وقت آیا، جب بھی آئین کی بالادستی کو چھیڑا گیا، جب بھی آئینی کوئی غیر آئینی اقدام ہوا، تو اس میں سب سے پہلے جو تھا وکلا اس غیر آئینی اقدام جس طریقے سے فیڈرل کورٹ ہے وہ آ کے آئینی ترمیم کر رہے ہیں. انشاءاللہ وکلا اس کے خلاف کھڑے ہیں، اور آج یہ پہلا قطرہ ہے. یہ پوری تحریک چلنے جا رہی ہے پورے پاکستان میں، اور انشاءاللہ یہ جیت جو ہوگی 25 کروڑ عوام کی، اور انشاءاللہ آئین پاکستان جیتے گا، ریاست جیتے گی.